खदीजतुल कुबरा ने अरब माशरे में ज़रूरतमंदों की मदद के लिए क्या निज़ाम बना रखा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जिस तरह मैं पहले ये गुफ्तगू के साथ मुंसलिक होना चाहूँगी कि जनाब सैयदा की अज़मत यह है कि एक तो नूरी औलाद मुस्तफ़ा की माँ है, हकीकी माँ जो हैं वो जनाब खदीजा है। दूसरी तरफ जो उम्मत के बच्चे हैं जिनकी माँ उम्मुल मोमिनीन है, उम्मुल मुस्लिमीन है, उम्मुल मोमिनीन बनकर बीबी ने अपनी कफ़ालत की है अपने उन बच्चों की भी, सिर्फ उन बच्चों की भी कफ़ालत जनाब सैयदा ने अपने माल से की है। यानी उस ज़माने में जितने ईमान लाने वाले ग़ुलाम, कम रिज़्क़ रखने वाले फ़ुक़रा जो मुसलमान हो रहे थे, उन सब की कफ़ालत, यानी अपने ज़ाहिरी औलाद तो आका को दी ही दी, उसके साथ साथ जो अपनी मानवी औलाद है उसकी भी कफ़ालत का एहतमाम भी जनाब खदीजा ने किया है। उसके बाद में अजब है कि तारीख़ शायद ये कहती कि आका मुस्तफ़ा की तरफ से अगर पैगाम जाता तो ये कहा जाता कि साहिब माल ख़ातून को इसलिए मुंतखब किया आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकि दीन के लिए कुछ खर्च जमा किया जा सके। उसके लिए जनाब सैयदा की वो बाअज़मत बसीरत कि ख़ुद जाकर कनीज़ बनकर अपनी तरफ से पैगाम ज़ौजियत भिजवाया। और उसके अंदर भी बड़ा खूबसूरत सरवत साहिबा, मैं जब तारीख़ के औराक़ उठाती हूँ तो मुझे बीबी का जो सियासी तदब्बुर है, जो तारीख़ी तदब्बुर है, उस पर फ़ख्र होता है कि जनाब सैयदा ने 2 ऐलानात करवाए हैं। और ऐलान करने वाला कौन है? वरक़ा बिन नौफ़ल, जो अपने ज़माने का एक बेहतरीन आलिम, दाना, हकीम और तमाम आसमानी किताबों का आलिम है। लोग उसका एहतराम करते हैं। उसके ज़रिए 2 ऐलानात करवाए। एक जवारे काबा में खड़े होकर ऐलान किया वरक़ा बिन नौफ़ल ने, जब बीबी ने ये इरादा किया कि वो पैगाम ज़ौज आका मुस्तफ़ा की खिदमत में भेजेंगी, तो वो ऐलान कर रहे हैं वरक़ा बिन नौफ़ल के ए सनादीद अरब, ए अहले क़ुरैश, ए सरदारान अरब। मुखातिब वो सरदारान हैं जो दस्त बस्ता बीबी से अपने ज़ौजियत की खैरात मांगते रहे। कहते हैं कि क्या आपके नज़दीक खदीजा क्या है? उसके जवाब में लोगों ने जवाब दिया, हम खदीजा जैसी पाक तीनत, बा इफ़्फ़त, बा अस्मत, ताहिरा खातून की अज़मत को सलाम करते हैं, जो उम्मुल मसाकीन है, मिस्कीनों हाजतमंदों की दर्दमंद है। उसके बाद फिर दूसरी दफ़ा फिर कहा कि क्या आप चाहते हैं कि खदीजा ज़ौज करें? क्योंकि इतने अरसे से बीबी उस उम्र तक पहुंच चुकी हैं, 28 साल और बाज़ रवायतों में 40 साल, 28 साल हमारे यहाँ ज़्यादा वो है। तो उस 28 साल हो चुके हैं, अगरचे यहाँ गरम इलाके में 9 साल की उम्र में शादी हो जाती है, तो सब लोग इंतज़ार में हैं कि खदीजा किसको मुंतखब करेंगी। उन्हें क्या मालूम कि वो साहिब माल क्यों मुंतखब करेंगी कि ख़ुद मलिकत तुज्जार हैं। उनके नज़दीक जो उनका मायार है वो इल्म है, वो दानाई है, वो हिकमत है, वो तदब्बुर है, वो अखलाक है, वो किरदार है, वो अमल है, वो हिदायत है, वो रोशनी है, वो मंजिल है, वो नूर है कि जिसका वो मुशाहिदा कर चुकी हैं। जनाब सैयदा ने वरक़ा बिन नौफ़ल को कहा कि वरक़ा, मैं ख्वाब में देखती हूँ कि एक सूरज है, रोशन सूरज, जो मक्का की स्याह वादी को सफ़ेद करता हुआ मेरे आंगन में उतरता है। और वरक़ा कहते हैं कि खदीजा, मैं किताबों में पढ़ चुका हूँ, आखिरी नबी की निशानियों में लिखा है कि आखिरी ओहदे जलीला पर मुतमक्किन आखिरी नबी एक ऐसी खातून से अख्द करेगा जो अपने कबीले की सरदार और साहिब माल खातून होगी, और वो अपना माल और अपनी जान उसके दीन पर वार देगी। मुझे ये महसूस होता है कि तुम मुंतखब कर दी गई हो उस ज़ौज के लिए। तो बीबी के दिमाग में ये ज़ौज के लिए है। तो ये ऐलान वरक़ा कह रहे हैं कि तुम चाहते हो कि खदीजा अक़्द करे? तो सब ने कहा हाँ, हम ये चाहते हैं कि खदीजा अपने लिए बेहतरीन शौहर का इंतखाब करो। उसके जवाब में फिर वरक़ा कहते हैं कि खदीजा ने मोहम्मद मुस्तफ़ा को अपने लिए शौहर चुना है। ये पहला ऐलान है, ताकि कल कोई ये ना कहे कि आका ने साहिब माल खातून, बल्कि कहा कि मैंने ख़ुद को अपने लिए अपने शौहर को मुंतखब। दूसरा ऐलान वरक़ा बिन नौफ़ल ने ही किया निकाह के बाद, अक़्द के बाद। कहा कि खदीजा की तरफ से ये ऐलान सुनिए कि उनकी 400 कनीज़ें, उनका माल, उनके ग़ुलाम, उनका महल, उनका चलता हुआ कारोबार आज के बाद से वो आका मुस्तफ़ा की खिदमत में हिबा कर रही हैं, तोहफ़तन उनको अता कर रही हैं। अब उसके मालूम हो गया कि माल भी बीबी खदीजा ने अपनी हिकमत और दानाई से अता किया, दीन के ऊपर वारा। और वारने की भी क्या अजब खूबसूरत बात है कि बीबी की आगोश को कौसर से मुनव्वर किया गया। कौसर अरबी ज़ुबान में कसरत से निकला है, यानी बरकत ही बरकत। और ये बरकत की जो बशारत है, ये बीबी को पहली दफ़ा नहीं मिली जनाब सैयदा की। इससे पहले माल में बरकत की बशारत ले चुकी हैं जनाब सैयदा। पाक कारोबार की बुनियाद रखी खदीजा ने, और अल्लाह ने उस पाक कारोबार को इतनी बरकत, इतनी कसरत अता की
کہ وہ مال کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اور پھر اس پاک مال کی عزت افزائی یہ ہوئی کہ خدا نے اپنے مشن لا الہ کے لیے خدیجہ کے مال کو پسند فرمایا، اور خدیجہ نے اپنا مال جان عشق کے قدموں پہ رکھ دیا۔ یہ 2 اعلان ہیں۔ اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر بی بی اتنی صاحب مال تھی کہ بی بی کا جو محل تھا وہ ریشم کی تنابوں اور فولادی میخوں پر کھڑا تھا، سبحان اور اتنا بڑا محل تھا کہ اس میں پورا مکہ سما سکتا تھا۔ اگر آقا دنیا کے حوالے سے دیکھتے تو ایک اچھی بہترین باعظمت زندگی، ظاہری طور پر ایک باثروت زندگی گزار سکتے تھے، مگر آقا نے باثروت نہیں، وہی سادگی ہے، وہی پیوند لگی چادر ہے آقا کے کندھوں پہ۔ ہم کسی نے نہیں دیکھا کہ اس مال کو آقا نے اپنے لیے استعمال کیا، وہ ضرورت مندوں پر۔ اس سے پہلے بھی خدیجہ ضرورت مندوں کے لیے ام المساکین تھی، گھر دار المساکین تھا۔ آقا کے آنے کے بعد وہی در مصطفیٰ نے کھول کر بی بی کی تمام بہت ساری چیزیں ہیں جس میں جناب سیدہ کا مال کو استعمال کیا گیا۔ سب سے پہلے تو وہ غلام جو اسلام لے کر آئے اور پورا ایک ان کا معاشی سسٹم ٹوٹا، سردار کے ساتھ ان کا کھانا پینا سونا اوڑھنا سب کچھ ان کے ذمہ تھا۔ جب وہ اسلام لے آئے تو ساری کفالت جناب سیدہ نے کی۔ 2 ہجرتیں حبشہ کی طرف ہوئیں، ان میں لاکھوں، یہاں اس وقت کے لاکھوں کے برابر سرمایہ چاہیے تھا، کتنے لوگوں کا جانا جو بے مال تھے، وہ سارا خرچ جناب سیدہ کی طرف سے تھا۔ مکہ میں اگر قحط پڑا تو جتنے مسلمان تھے وہ نہیں، پورے مکہ کے لیے بی بی نے اپنے مال کو اس طرح سے رسول اللہ کے ہاتھوں اس طرح سے تقسیم کیا کہ حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ اس دن میں حساب نہیں لگا سکتا تھا، یعنی جو گنتی کا حساب ہے وہ نہیں لگ سکتا تھا کہ خدیجہ نے کتنا مال اس قحط پر وار کر لوگوں کے زبانوں پر لقمے رکھے۔ اس کے بعد بہت ساری چیزیں جو اصحاب صفہ کے اصحاب ہیں ان کی ساری کفالت جناب خدیجہ کے ذمہ تھی، جو بعد میں جناب سیدہ نے اپنے ذمہ لی فدق کی آمدنی سے۔ اس کے بعد بے شمار چیزیں ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جو ہجرت ہوئی ہے مدینہ کی طرف، جتنے لوگ تھے ان کے جانے کا سرمایہ، اس میں جو جانور چاہیے تھے، اس میں جو رسد چاہیے تھی، جو زیادہ سفر چاہیے تھے، وہ سب بی بی کے مال سے۔ مدینہ میں جا کر آقا نے بی بی کے جانے کے بعد، رخصت کے بعد، پھر بی بی کے مال 10,000 دینار لگا کر جو مسجد پہلی تعمیر کروائی مدینہ میں، وہ بی بی کے مال سے ہوئی۔ غلام آزاد ہوئے بی بی کے مال سے، اور بے شمار چیزیں اب اس وقت جو ذہن میں آ رہی ہیں میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ تمام مصارف جناب سیدہ کی مال سے پورے دین کو طاقت عطا کی گئی۔ اور میں اکثر یہ کہتی ہوں کہ وسیع عالم طفلی میں ہے، یعنی رسالت کا وسیع جو ہے وہ 5 سال کا ہے، اور وسیع کی ضرورت اس لیے ہوتی ہے کہ رسالت کے برابر کی نظر رکھنے والا، اس کے برابر عمل اور اخلاص کے ساتھ اس کے کندھے سے کندھا ملا کر چلنے والا وسیع خدا عطا کرتا ہے۔ یہاں وسیع 5 سال کا ہے۔ اس وقت آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ایسی شخصیت کی ضرورت ہے جو عمل میں، کردار میں، حسن نظر میں، اخلاص میں، عمل میں، دانائی میں، حکمت میں، ارادے میں، خلوص میں اس مقام پر ہو جہاں علی کھڑے ہیں۔ اور آقا نے بالکل اپنی زبان سے یہ بتا دیا کہ دونوں میرا وسیع علی مرتضیٰ شیر یزدان امیر المومنین کے برابر خدیجہ کھڑی ہے اخلاص میں۔ کہا کہ علی کی ضرب عبادت ثقلین سے افضل ہے، اور پھر فرماتے ہیں ما قام الاسلام الا بسیف علی و ثروت خدیجہ۔ سبحان اللہ، یعنی دونوں کو ایک بتا دیا کہ اگر علی کی تلوار کی ایک وار عبادت ثقلین سے افضل ہے تو خدیجہ کا مال وہ جہاد بالسیف ہے، یہ جہاد بالمال ہے۔